नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित से नलतर वैली जा रही मिनी बस पर दहशत गर्दाना हमला, 7 अफराद हुए हलाक। गिलगित बल्तिस्तान में मुतनाज़ा लैंड रिफॉर्म एक्ट की मुखालफत कर रहे हैं अवाम। और वादी के जुनूबी इलाकों में पर्पल रेवोल्यूशन को दिया जा रहा है बढ़ावा। दहशतगर्दों ने गिलगित बल्तिस्तान में एक बार फिर सर उठाया है। बहुत दिनों से शांत पड़ा ये खित्ता दोपहर बाद गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा। गिलगित शहर के बाहरी इलाके में मुसाफिर गाड़ी पर हमला हुआ। पास की पहाड़ी से अचानक आए हमलावरों ने किसी भी मुसाफिर को संभलने या भागने का मौका नहीं दिया और अचानक से उन पर गोलीबारी शुरू कर दी। करीब 5 मिनट तक लगातार फायरिंग करने के बाद दहशतगर्द जैसे आए थे उसी तरह खामोशी से वापस लौट गए। पहले तो पुलिस और रेंजर्स इस वाकये को आपसी रंजिश या डकैती का मामला बताते रहे, लेकिन अवाम के एहतजाज के बाद जब पुलिस ने तलाशी मुहिम शुरू की तब तक दहशतगर्द गधे के सर से सींग की तरह गायब हो गए। इस वारदात के बाद से लेकर अब तक पुलिस के हाथ खाली हैं और मकामी अवाम का गुस्सा बढ़ता जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान दहशतगर्दों के निशाने पर है। यहाँ दहशतगर्दों के हौसले इतने बुलंद हैं कि वो रात के अंधेरे में नहीं बल्कि दिन दहाड़े भी हमला करने से उन्हें गुरेज नहीं। हालिया रोज जब मुसाफिरों से भरी हुई एक मिनी बस गिलगित से नलतर वैली जा रही थी तो गिलगित से लगभग 35 किलोमीटर दूर इस गाड़ी पर दहशतगर्दों के जरिए अंधाधुंध फायरिंग की गई। इस हमले में 6 अफराद वहीं पर हलाक हो गए, जबकि एक ने अस्पताल ले जाते हुए रास्ते में दम तोड़ दिया। इस हादसे में 10 अफराद शदीद तौर पर जख्मी हो गए, जिनका गिलगित जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। गवर्नमेंट से मेरी अपील है कि 24 घंटा तो छोड़ दो, हमें जिस तरह वज़ीर आला सैफुर रहमान ने 24 घंटे के अंदर सबको अरेस्ट किया था हमारे छोटे वाक़े में, आज ये वाक़या ने ये दहशतगर्दी, इसमें कम से कम 2-3 घंटे में इनको गिरफ्तार किया जाए, वहाँ ऑपरेशन किया जाए। और हम गवर्नमेंट से ये अपील करते हैं कि उनको 12-14 घंटे का आप उनको सिक्योरिटी दे सकते, हमें 2 घंटे की सिक्योरिटी क्यों नहीं मिलती है? इसीलिए हम रो रहे हैं कि हम मसला कि हमें ही नजरअंदाज किया जा रहा है, क्योंकि वहाँ 14 घंटा 16 घंटे की दे रहे हैं सिक्योरिटी। ये चीफ सेक्रेटरी है, जनरल साहब है, वज़ीर आला है, इनसे मेरी अपील है यही है कि उनको 24 घंटा मिल सकता तो हमें ही 2 घंटे की सिक्योरिटी देना चाहिए। और गवर्नमेंट से मेरी अपील है, बस मैं यही कहूँगा आखिरी में कि जो दहशतगर्द है उनको जल्द अज जल्द गिरफ्तार किया जाए। गिलगित बल्तिस्तान में दहशतगर्द हमले की चर्चा कई दिन से थी। ऐसा इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट में भी कहा जा रहा था कि यहाँ फिरका वाराना हमला हो सकता है। इसे फिरका वाराना इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इस मिनी बस के ज्यादातर मुसाफिर गुज्जर बिरादरी से थे। हालांकि हुकूमत इसे आम बदमाशों के जरिए किया गया हमला बता रही है, जिसका मकसद लूटपाट करना था। लेकिन अगर ये हमला लूटपाट के इरादे से था तो भला वे अनासिर किसी का भी कोई कीमती सामान अपने साथ क्यों नहीं ले गए? एसएसपी गिलगित मिर्जा हसन का कहना है कि अभी तक जो फायरिंग हुई है उसके जो मुलजिमान हैं उनका कोई पता नहीं चला, और जो वाक़या है उसके पेश आने के बाद गिलगित शहर में जो हालात हैं वो ख़राब होते दिखाई दे रहे हैं। लोग सड़कों पर निकल आए और मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज भी जारी है। जो वाक़या है उसकी तहकीकात की जा रही है। पुलिस उसके जाए हादसे पर पहुँच चुकी है और तहकीकात कर रही है। अभी तक इस जो वाक़या पेश आया उसके पीछे के जो मुलजिमान हैं उनका कोई पता नहीं चल सका। दहशतगर्दों ने वारदात को अंजाम देकर पुलिस और इंतजामिया को खुली चुनौती पेश की है। इस खित्ते में दहशतगर्द बेखौफ होकर दनदनाते फिर रहे हैं, जो ये जाहिर करता है कि उन्हें किसी का डर नहीं है। इन हमलों से नाराज गिलगित के बाशिंदों ने जगह जगह एहतजाजी रैली का इनेकाद किया। इन लोगों का कहना था कि गिलगित में बेकसूर अफराद को एंटी टेररिज्म एक्ट के शेड्यूल 4 के तहत गिरफ्तार किया जाता है, लेकिन दहशतगर्दों पर
कार्रवाई नहीं की जाती है। इस दरमियान हादसे में बचे लोग मौत का वो मंजर अब तक भुला नहीं पाए हैं। साइड से फायरिंग हुई है ना, तो जो फायरिंग करने वाले थे उनका कोई पता नहीं चला कि वो कौन सी साइड से आई है। लग ऐसे रहा था कि ये ऊपर वाली साइड से आए हैं, क्योंकि उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग की है। हर किसी को अपनी मतलब लग रहा था कि बचत की पड़ी हुई थी, तो हर बंदा अपने बचने के चक्कर में था। तो उन्होंने ऐसे फायरिंग की है कि बिल्कुल जो है ना, उसमें 2-3 बंदों का तो कंफर्म देखा है कि उनकी डेथ हुई है। गिलगित बल्तिस्तान में दहशतगर्दों को लेकर पाकिस्तान का अप्रोच बहुत सिलेक्टिव रहा है। यहाँ जो लोग आजादी की बात करते हैं, अपने हुकूक की बात करते हैं, तहफ्फुज की बात करते हैं, उन्हें तो दहशतगर्द बताकर सलाखों के पीछे धकेलने में पाकिस्तानी फौज और उसकी खुफिया एजेंसी ISI तनिक भी देर नहीं लगाती। लेकिन जो वाकई में दहशतगर्दी, बदअमनी, फिरकावारियत फैलाते हैं, उन्हें स्ट्रेटेजिक पार्टनर समझा जाता है, जिसका इस्तेमाल खास मकासद के तहत किया जाता है, जैसा कि इस वाक़ये में देखने को मिल रहा है। ऐसा शायद इसलिए किया गया क्योंकि तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपने कुछ महीने के दौरे इख्तिदार में बुरी तरह नाकाम साबित हुई है और वजीर आला चर्चाओं का रुख महंगाई और बेरोजगारी से हटाकर दहशतगर्दी की तरफ मोड़ना चाहते हैं। मैं इधर गुजर बरादरी से कि आप लोगों ने कभी नहीं समझना आप कमजोर, ठीक है। हम आप लोगों के साथ हैं, जो जिम्मेदारान हैं हम उनको पकड़ेंगे, और जो इस वाकये के पीछे हम बिल्कुल उसको इंसाफ के कटोरे में लेके आएंगे, और आपकी सिक्योरिटी के लिए जो हमारे बस में हम करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि हमारे ये जो इक़दाम जो आपने मुतालबा किया हुआ वो करेंगे, आइंदा को भी नहीं होंगे। और पिछली हुकूमतों में भी जो हो गया हुआ है, जो आपका माली नुकसान हुआ, हम उसके भी सदबाब की कोशिश कर रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में काफी वक्त से ना तो फिरका वाराना फसाद हुए हैं और ना ही दहशतगर्दों का कोई हमला हुआ था। पिछली हुकूमतें चाहे कितनी भी नाकाबिल क्यों न रही हों, लेकिन उनके दौरे इख्तिदार में हमले नहीं हुए थे, न ही फिरका वाराना फसाद। लेकिन अब एक बार इन वाक़यों का सिलसिला फिर से शुरू हो गया लगता है। बस खुदा से दुआ यही की जा सकती है, अब और लाशें ना गिरें। गिलगित बल्तिस्तान से अब चलते हैं जम्मू कश्मीर। यहाँ पर मरकजी हुकूमत और मकामी इंतजामिया की जानिब से एरोमेटिक पौधों की काश्तकारी के जरिए अवाम, खासतौर से ख्वातीन की आमदनी को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। कश्मीर के एरोमेटिक प्लांट्स में रोज, लेमन ग्रास, रोजमेरी और लेवेंडर जैसे फूल शामिल हैं। मिशन अरोमा जैसे कौमी मंसूबे के जरिए इनकी पैदावार को बढ़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ा जा रहा है। इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए जिला पुलवामा में ख्वातीन को लेवेंडर फूलों की काश्तकारी सिखाने वाला प्रोग्राम मुनादी के भी इलाकों में पर्पल रेवोल्यूशन को बढ़ावा देने वाले इक़दामात पर मबनी हमारी ये रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों को कुदरत ने अपनी बेपनाह नेमतों से नवाजा है। हिमालय की गोद में बसे इन इलाकों में अलग अलग किस्मों के फल फूल पैदा होते हैं। इनमें कई ऐसी किस्में हैं जिनकी अपनी नायाब खुशबू और मेडिसिनल खासियतों की वजह से मुल्की व बैरूनी ममालिक के बाजारों में काफी मांग है। आमदनी को बढ़ाने के लिए बड़ी तादाद में लोगों को इन पौधों, खासकर लैवेंडर प्रोडक्शन की तरबियत दी जा रही है। इस सिमत में पुलवामा के काउंसिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रेटिव मेडिसिन के मुश्तरका ताउन से तरबियती प्रोग्राम का एहतिमाम किया गया। हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है CSIR, उसके अंतर्गत हमने एक CSIR इंटीग्रेटेड स्किल इनिशिएटिव के तहत हमने ये प्रोग्राम जो है 3 दिन का जो प्रोग्राम है वर्कशॉप है, जिसमें जितनी भी एंटरप्रेन्योरशिप अपॉर्चुनिटीज होंगी
میڈیسنل ایرومیٹک کراپ کی کلٹیویشن کے لیے کے پوائنٹ آف ویو سے، جس سے ہمارے جو ینگ ان ایمپلائڈ یوتھ ہے ان کو کیسے ان کراپس کی کلٹیویشن سے، ان کی پروسیسنگ سے، ان کی پوسٹ ہارویسٹ مینجمنٹ سے، ان کی مارکیٹ لنکیجز سے کیسے وہ اپنے جو ہے روزگار، اپنے اچھے روزگار یہاں پہ کما سکتے ہیں۔ منعقدہ اس تربیتی پروگرام میں شریک خواتین کو لیونڈر کلٹیویشن اور اس سے متعلق کاروبار کی اہم باتوں کو بتایا گیا۔ بہتر لیونڈر حاصل کرنے کے لیے کیا کیا اقدامات ضروری ہوتے ہیں، اس کے لیے انہیں فیلڈ میں لے جا کر ساری باتیں پریکٹیکلی بتائی گئیں۔ اس میں شامل خواتین کو لیونڈر کلٹیویشن میں کاشت تیار کرنے سے لے کر مختلف بازاروں میں پروڈکٹ سپلائی کرنے و اچھی آمدنی کمانے تک کی تمام باتیں بتائی گئیں، جسے یہ خواتین بے حد دلچسپی کے ساتھ سیکھتی نظر آئیں۔ ہمیں یہاں پہ یہ ٹریننگ مل رہی ہے کہ لیونڈر کا کاشت کیسے کرنا ہے، لیونڈر کا کلٹیویشن کیسے کرنا ہے، اور اس کا جو مارکیٹنگ سسٹم ہے وہ ہم مطلب کیسے مارکیٹنگ کیسے کر سکتے ہیں۔ اپنی جو NRLM کا ٹیم ہے اور یہاں کے جو ڈاکٹر صاحب کا ہیں کہ انہوں نے ہمیں اس کے بارے میں بہت کچھ جانکاری دی ہے کہ لیونڈر کا کاشت کیسے کرنا ہے، تو آگے ہم اپنے پیروں پہ کیسے کھڑا ہو جائیں گے اور اپنا جو لائیولی ہوڈ کریٹ کر سکتے ہیں تھرو لیونڈر۔ جموں کشمیر کی آب و ہوا لیونڈر سمیت کئی ایرومیٹک پودوں کی کاشت کے لیے کافی مفید مانی جاتی ہے۔ اس میں لیونڈر، روز، کلاریسیز، روز میری اور کئی پودے شامل ہیں۔ صرف خوشبو کے لیے ہی نہیں بلکہ کئی مرض کو درست کرنے کے لیے بھی ان پودوں کو کام میں لایا جاتا ہے۔ اس سے نکلنے والے تیل کو بھی کافی فائدہ مند مانا جاتا ہے، جس کی مختلف بازاروں میں کافی ڈیمانڈ رہتی ہے، اور لیونڈر جیسے ہائی ویلیو کریش کراپ میں خواتین کے لیے خود کا کاروبار کرنے کا کافی سکوپ موجود ہے۔ یہاں پہ سکھا رہے ہیں کہ یہ جو لیونڈر ہیں، یہ جو کلٹیویشن ہے، ہمیں پتا نہیں تھا کہ یہ لیونڈر کوئی چیز ہے، اس کا نام بھی نہیں سنا تھا ہم نے، لیکن تھرو CSIR ہمیں پتا چلا کہ یہ لیونڈر آئل ہیں کیا، لیونڈر ہیں کیا ایکچولی۔ تو لیونڈر کو کون سے آئٹمز، کون سی چیز بنتے ہیں، کون سی مطلب جو مارکیٹ میں پرفیومز ملتے ہیں، جو بھی مارکیٹ میں خوشبو کے چیز ہیں، خوشبو والے، مجھے لگتا ہے آلموسٹ سبھی چیزوں میں خوشبو ہوتی ہیں، چاہے وہ نیپکنز ہو، چاہے وہ کاسمیٹک ہو، چاہے وہ کوئی بھی سوپ ہو، شیمپو ہو، ایکسٹرا جو بھی چیز مارکیٹ میں ملتی ہیں وداؤٹ پرفیوم کے نہیں ہوتے ہیں۔ لیونڈر اس میں ضروری انوالو ہوتا ہے، بیکاز آف لیونڈر ہی ایک ایسا چیز ہے جو دنیا بھر میں خوشبو کی طرف پھیل جاتا ہے۔ اس ورکشاپ میں شامل خواتین کاشتکاروں کو لیونڈر کی پیداوار سے جڑی سائنسی، تکنیکی اور اس کے کاروبار میں ضروری صلاحیت سے جڑے تمام پہلوؤں پر تفصیلی چرچا کی گئی۔ اس تربیتی پروگرام کا دائرہ صرف خواتین کو بڑھاوا دینے تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ اس کے ذریعے اس سیکٹر کو بھی کافی فروغ دیا جا رہا ہے۔ ایسے میں ضرورت اس بات کی ہے کہ اس طرح کے تربیتی پروگرام زیادہ سے زیادہ ہوں اور اس میں بھرپور عوامی شمولیت ہو۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر۔ ساجد میر نے ٹویٹ کیا ہے کہ سبھی ملازمین کے لیے گلگت بلتستان کسی جنت سے کم نہیں ہے۔ گورنر، وزیر اعلیٰ اور بیوروکریسی کے نااہل افسران غریب عوام کے بجٹ پر بڑی بڑی گاڑیوں کا لطف اٹھاتے ہیں۔ ظہیر خان نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت بلتستان سب سے پسماندہ علاقہ ہے۔ گلگت بلتستان میں شرح خواندگی پاکستان کی نیشنل ایوریج 31% سے کافی کم ہے۔ تعلیم اور تدریسی اداروں کے نہ ہونے کے سبب علاقہ مکین اپنی زندگی بتانے کے لیے صرف کاشتکاری پر ہی منحصر ہیں۔ کشمیر پیوٹ نے ٹویٹ کیا ہے کہ کشمیر یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ آف جیوگرافی اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی جانب سے معاشرے کو محفوظ بنانے کے لیے ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن نامی 3 روزہ ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا۔
DIPR JNK ने ट्वीट किया है कि LG के एडवाइजर फारूक खान ने जिला बारामूला के मीरगुंड इलाके में सेरीकल्चर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के बेसिक सीड स्टेशन का दौरा किया और सेरीकल्चर से मुताल्लिक कामकाज का जायजा लिया। न्यू एज कश्मीर ने ट्वीट किया है कि श्रीनगर में एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप गार्डन में आपका इस्तकबाल है। गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत अवाम को परेशान करने के लिए हर रोज नए हथकंडे इस्तेमाल करने में लगी है। कभी ऐसा पाकिस्तान के इशारे पर होता है तो कभी यहां के हुक्मरान खुद ही इस्लामाबाद को खुश करने की फिराक में अवाम के लिए मुसीबतों का पिटारा खोल देते हैं। ताजा मामला यहां की जमीनों पर कब्जा करने का है। मकामी हुकूमत जहां लोगों से उनकी जमीन हथियाने की फिराक में है, वहीं अवाम इससे बचने के लिए एहतजाज का सहारा लेने पर मजबूर हैं। मजीद तफसील देखते हैं हमारी इस रिपोर्ट में। गिलगित बल्तिस्तान में पहले पाकिस्तान हुकूमत यहां के कुदरती मादनियात पर कब्जा करने में लगी थी और अब मकामी हुकूमत अवाम की जमीन पर कब्जा करने में जुट गई है। इलाके के अवाम से उनकी जमीनें छीनने के लिए हुकूमत नया कानून लाने जा रही है। इस कानून के मुताबिक जो जमीनें जरखेज नहीं हैं, उनकी पहचान करके हुकूमत उन्हें अपने कब्जे में लेगी। इसके एवज में अवाम को कोई मुआवजा दिया जाएगा भी या नहीं, ये बात अभी तय नहीं है, लेकिन अवाम इसकी मुखालिफत में जुट गए हैं। जो आज हमने एहतजाजी मुजाहरा किया है उसमें 2 पॉइंट हमने रखा था। एक लैंड रिफॉर्म एक्ट जो कल असेंबली में मुतवक्को उन्होंने लाने की कोशिश की है। 11 तारीख को 11 बजे इनका इजलास है। अगर हमारी जमीनों के साथ छेड़ा गया किसी मेंबर ने, हमारा एक्शन कमेटी का मौक़िफ़ है। इनका 2 फार्मूले हैं, एक 2080 और दूसरा 70-30 पे। हम 2080 को भी नहीं मानते, 70-30 को भी नहीं मानते हैं। हमारा एक्शन कमेटी का मुत्तफिका तौर पर हमें अवाम का और एक्शन कमेटी का ये है, हम 1% भी मानने के लिए तैयार नहीं है। हम इस लैंड रिफॉर्म एक्ट को, इस लैंड रिफॉर्म एक्शन कमीशन को टोटली मुस्तरद करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में अपनी जमीन के मालिक ये अवाम खुद हैं। अगर इनकी जमीन जरखेज नहीं है तो भला हुकूमत कौन होती है इनकी जमीन पर अपना हक जमाने वाली? अवाम का कहना है कि कुछ अरसा कबल यहाँ की बहुत सी जमीन सिपैक मंसूबे के नाम पर फौज ने भी अपने कब्जे में ली थी और अब मकामी हुकूमत उनकी जमीन पर नजरें गड़ाए बैठी है। भला ये ज्यादती नहीं तो और क्या है? ऐसा तो आज तक कभी नहीं हुआ। लैंड रिफॉर्म के नाम पर चंद महीने पहले बनी मकामी हुकूमत इस्लामाबाद को खुश करने के लिए यहाँ की जमीनों पर कब्जा करके उसे पाकिस्तान के हवाले करना चाहती है। लैंड रिफॉर्म का मामला है ये बहुत पहले भुट्टो के दौर से 1978 में नातोड़ रूल था और उस नातोड़ रूल के तहत ब्यूरोक्रेसी और बाहर से आने वाले लोगों ने गिलगित बल्तिस्तान के जमीनों को हथियाना शुरू किया। अब जनाब अली उनका पेट नहीं बन रहा है। गो कि इलाका बहुत जरखेज से इसकी अहमियत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और सी पैक के आने के बाद इस इलाके की अहमियत पूरी दुनिया में अज़हर मिन शम्स की तरह है, ताकि वो लोग चाह रहे हैं कि जो जमीनों पर कब्जा कर रहे हैं इस कब्जे को बढ़ावा दिया जाए। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का कहना है कि ये इलाका पाकिस्तान के ज़ेरे इंतजाम है, इसलिए उनके साथ ये जुल्म ज्यादती हो रही है। पाकिस्तान के किसी सूबे में तो अवाम से जबरन उनकी जमीनें नहीं छीनी जाती, फिर उनके साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है? वैसे पाकिस्तान हुकूमत और फौज के ओहदेदारों की जानिब से लोगों की जमीनों पर जबरन कब्जा करने और माली घोटालों में मुलव्विस होने के हकाइक पहले भी मंजरे आम पर आते रहे हैं। वही फितरत गिलगित बल्तिस्तान की नौ मुंतखब मकामी हुकूमत में भी देखी जा रही है, जो लैंड माफिया का किरदार अदा करती नजर आ रही है। माए बहनों की जमीनों पे कब्जा नहीं किया जाता है, माए बहनों को मजीद जमीनें दी जाती है। यहाँ पे तो कब्जा हो रहा है, जबरदस्ती डरा की कब्जा हो रहा है। अगर ये सिलसिला चलता रहा तो गिलगित बल्तिस्तान में कोई जमीन ही नहीं है। लिहाजा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम जो है
ایک انچ زمین دینے کو تیار نہیں ہے. ہم ایک متنازع خطے کے لوگ ہیں. تا تصفیہ کشمیر گلگت بلتستان کا کوئی کینکر، کوئی ایک شاخ بھی ہم کسی کو دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. گلگت بلتستان ایک متنازع خطہ ہے، تو لہٰذا یہاں پر زمینوں پر قبضہ کرنا علاقے کے عوام کے ساتھ انتہائی بہت بڑا ظلم ہے. تو لہٰذا گلگت بلتستان کا عوام سراپا احتجاج ہے کہ اس ظلم کو بند کر دیا جائے. گلگت بلتستان کے عوام کا اب پاکستانی حکمرانوں اور اس کی کٹھ پتلی حکومت سے بھروسہ پوری طرح سے اٹھ چکا ہے. وہ اس بات سے اچھی طرح واقف ہو چکے ہیں کہ ان کے حقوق کے لیے سوچنے والا اب کوئی نہیں ہے. ان کا موقف ہے کہ اقتدار پر چاہے PPP، PML نون یا پھر تحریک انصاف کے نمائندے ہوں، ان کے حالات میں کوئی تبدیلی آنے والی نہیں ہے. اس لیے مختلف ضلعوں کے عوام چھوٹے بڑے سموہ میں اکٹھا ہو کر زمینوں پر قبضہ کرنے والوں کو کھلی چنوتی دے رہے ہیں. صبح کے عوام غریب ہوں گے، تعداد میں کم ہوں گے، مگر خدا کی قسم ایسی دیدی صاحب ہم آپ کو ان کے اوپر بدماشی کرنے نہیں دیں گے. ضلع گانچے کے نمائندے مرے ہوئے ہوں گے، ضلع گانچے کے نمائندے الیکشن میں ووٹ دینے کے لیے آتے ہوں گے، مگر ضلع گانچے کے باغیرت نوجوان ابھی مرے نہیں ہیں، زندہ ہیں. اور ہم آپ لوگوں سے کہنا چاہتے ہیں، آپ ان کی وہ پورے جائیداد پہ قبضہ کرنا تو چھوڑیں، آپ 5 فٹ پہ ان کا قبضہ کر کے دکھائیں. خدا کی قدم ہم آپ کو باپ مانیں گے. ہم دشمن ہر منصور کو ہم نہیں مانتے، ہم دشمن ہر منصور کو ہم نہیں مانتے. گلگت بلتستان میں حالات تب تک بہتر نہیں ہو سکتے جب تک یہ علاقہ پاکستان کے قبضے سے آزادی حاصل نہیں کر پاتا. اگر اس خطے کو پاکستان سے چھٹکارا مل جائے تو اس کے بیشتر مسائل اپنے آپ دور ہو جائیں گے، نہیں تو اسی طرح بے سر پیر کے قانون بنتے رہیں گے اور عوام بنیادی ضرورتوں کے لیے بھی ادھر سے ادھر بھٹکتی رہے گی. گلگت بلتستان سے ایک بار پھر چلتے ہیں جموں کشمیر. یہاں پر معیاری طبی سہولیات کے سبب عوام کو بڑے بڑے مرض کا آسانی سے علاج یقینی بنایا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ہی لوگوں کو صحت کے تئیں جاگروک رکھنے کے لیے عالمی سطح پر الگ الگ کیمپین چلائے جاتے رہے ہیں. ان میں ورلڈ ٹیوبرکلوسس ڈے بھی شامل ہے، جسے بھارت سمیت دنیا کے کئی ممالک میں عوام کو آگاہ کرتے ہوئے منایا گیا. ضلع پنچ میں اس بیماری کو لے کر سبھی کو آگاہ کروانے کے لیے ڈیبیٹ پروگرام کا اہتمام کیا گیا. ان میں طالب علموں اور مقامی عوام نے شرکت کی. پیش ہے ہماری رپورٹ. یہ ہے ضلع پنچ کا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل. یہاں ملک کے دوسرے علاقوں کی طرح ہی 24 مارچ کا دن ورلڈ ٹیوبرکلوسس ڈے کے طور پر منایا گیا. اس موقع پر لوگوں کو اس بیماری کے بارے میں بیدار کرنے کے لیے نیشنل ٹیوبرکلوسس ایلیمینیشن پروگرام کے تحت اویئرنیس پروگرام کا اہتمام کیا گیا. ڈسٹرکٹ ٹی بی کنٹرول سوسائٹی کی جانب سے ایک ڈیبیٹ پروگرام بھی منعقد کیا گیا. اس میں طالب علموں اور آس پاس کے علاقوں کے مقامی لوگوں نے جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیا. ہم ٹی وی ڈے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، جس میں ہم سبھی لوگوں کو اویئر کر رہے ہیں کہ کیسے ٹی وی سے بچا جائے، کیسے اس کا علاج کیا جائے. یہی چیز اویئر کر رہے ہیں سبھی کو کہ ان چیزوں سے بچیں. اور جیسے ہی کوئی بندہ، ہمیں اگر ایسا ویسا کوئی بندہ مل جائے جس کو ایسی پرابلم ہے یا کچھ بھی ہے، تو اسے ڈاکٹر تک پہنچائیں. کیونکہ ہمارے جو میڈیکل ڈپارٹمنٹ میں بہت ساری ایسی ان کو فیسلٹیز دی جا رہی ہیں، جیسے نیوٹرینٹ کے لیے پیسے دیے جا رہے ہیں، علاج بالکل مفت ہو رہا ہے. تو میں سبھی سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو بندے ایسے آپ کو اپنی لوکیلٹی میں ایسے ملتے ہیں تو ان کو ڈاکٹر تک پہنچایا جائے تاکہ ان کا علاج ہو پائے. اینڈ ٹی بی بائی 2025 دی کلاک از ٹکنگ. عالمی سطح کی اس تھیم کو یہاں پر بھی کامیابی سے عمل کروانے کے لیے یہ بے حد ضروری ہے کہ اس بڑی بیماری سے جڑی تمام جانکاریوں سے لوگ آگاہ ہو سکیں. لہذا اس طبی ادارے میں بڑے بڑے بینروں کے ذریعے شرکا کو ٹی بی کی بیماری کے سمپٹمز، ڈائگنوسس، ٹریٹمنٹ اور نیوٹریشنل سپورٹ جیسی اہم ترین جانکاریوں سے آگاہ کیا گیا.
اویئر کرتے ہیں. اس دن ہم اپنے آس پڑوس میں یا پھر جو بھی کلیگس وغیرہ یا پھر جو بھی فرینڈس وغیرہ ان کو اویئر کرتے ہیں کہ ٹی وی ڈے پہ ہمیں کیسے پریکاشنس لینی چاہیے. ٹی وی ڈے پہ نہیں، ہر دن ہمیں کیسے پریکاشنس لینی چاہیے، ٹی وی کون سا ڈیزیز ہے، کیسے اس کو سپریڈ ہونے سے روکا جائے، اور جو بھی ٹی وی کے پیشنٹس ہیں ان کو کیسے ٹریٹ کیا جائے، ان کے ساتھ کیسے ان کو کیسے بتایا جائے کہ آپ کیسے ٹریٹمنٹ کروائیے. ٹیوبرکلوسس دنیا کی سب سے مہلک بیماریوں میں شامل ہے. روزانہ طور پر پوری دنیا میں 4000 افراد اس بیماری سے جاں بحق ہو جاتے ہیں، جبکہ تقریباً 28,000 لوگ اس بیماری سے متاثر ہوتے ہیں. سال 2000 سے لے کر اب تک بہتر علاج کے ذریعے 6 کروڑ 30 لاکھ لوگوں کو بچایا گیا ہے. ایسے میں ٹی بی کے خلاف جاری جنگ میں اس طرح کے بیداری پروگرام کافی اہمیت کے حامی ہیں. ایلیمنیشن پروگرام آ رہا ہے تو اس میں اب ہم نے 2025 میں ٹی بی کو ختم کرنا ہے. ختم کرنا مطلب ہے کہ کیسز ہم نے 44 پر لیک پاپولیشن لے جانے ہیں. مورٹیلٹی کو بھی کم کرنا ہے کہ جو ٹی بی سے ڈیتھس ہو رہی ہیں اس کو بھی کم کرنا ہے. اور اس میں جو ٹی بی میں پیشنٹس کا خرچہ ہو رہا ہے کیٹاسٹروفک وہ بھی کم زیرو پہ لانا ہے. اور اس کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے 500 روپیہ ہر پیشنٹ کو جب تک اس کی ٹریٹمنٹ چلتی ہے اس کو دیتی ہے تاکہ اس کو ایز اے نیوٹریشن سپورٹ یہ ملے، اضافی خوراک کو لے لے. گزشتہ کچھ برسوں کے دوران جموں کشمیر میں ڈاکٹروں و پیرامیڈیکل سٹاف کی سنجیدہ کوششوں اور جدید ترین تکنیکی تبدیلیوں کے سبب شعبہ طب میں خوشائن تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں. اس کے ساتھ ہی لوگوں کو مختلف دیگر بیماریوں کی جانکاریوں کو دستیاب کروانے والے بیداری پروگراموں کی تعداد بھی بڑھی ہے. ان میں دی جانے والی معلومات سے لوگوں کو خود کو صحت مند رکھنے اور کسی بھی مہلک بیماری کے علامت سامنے آنے کی صورت میں اپنا فوراً علاج کروانے میں کافی مدد ملتی ہے. ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.